उफ, कितनी हॉट हो ना तुम। यकीन मानो, जब से तुम्हें बगैर दुपट्टे के भीगे वजूद के साथ देखा है, तब से मेरे दिल में बेताबी उरूज पर पहुंच चुकी है। जी चाहता है कि न जाने कब तुम मेरी बाहों में आ जाओ और मैं तुम्हारे साथ वो सब कुछ करूं जो मियां बीवी रात के अंधेरे में करते हैं। सामने खड़ा शहीर खानजादा अपनी बाहों को अपने सीने से यूं जोड़कर बोला, जैसे इस वक्त वो नाजुक 17 साल कोमल सी लड़की उसकी बाहों में हो। उसके ये इरादे भांप कर हूरिया घबराई थी। उसकी आंखें हैरत से फैल गई थी। फौरन अपने दुपट्टे को मजबूती से थाम कर कहने लगी कि शर्म नहीं आती आपको? मैं आपकी कजन इस घर में मजबूरी के तहत रह रही हूँ और आप इस तरह की बातें कर रहे हैं। दे मेरा मोबाइल मुझे, मैं भी तायाजान को कॉल करके बताती हूँ कि आप मेरे साथ इस तरह की बेहुदा बातें कर रहे हैं। उसकी आंखों से तो आंसू छलक कर गाल पर आ गए थे। घबराए हुए अंदाज में ये कहकर वो अपना हाथ आगे मोबाइल की तरफ बढ़ाने ही लगी कि जब शहीद ने मोबाइल खींचकर अपने गाल के करीब कर लिया, कहने लगा, रात के इस वक्त क्या करोगी मोबाइल का? तुम तो अच्छे से जानती हो कि इस वक्त आयाजान सो रहे होंगे। बताओ बताओ, रात के इस पहर मोबाइल पर क्या देखोगी? वो अपने लब काटकर इंतहाई शोक अंदाज में बोला था। पूरिया का जी चाहा कि अभी जमीन फटे और वो उसमें धंस कर रह जाए। आंखों में आंसू आने लगे थे। वो मजीद इस लड़के की बेबाकियां बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। उसने इस वक्त कमरे से बाहर जाना ही बेहतर समझा, मगर जैसे ही वो दरवाजे की तरफ बढ़ी तो फौरन शहीर खानजादा आगे बढ़कर दरवाजा लॉक कर चुका था। उसकी तो जान लबों पर आ गई थी। कहने लगा, कहाँ जा रही हो? अब कमरे में अपनी मर्जी से आई हो तो क्या मैं इतनी आसानी से तुम्हें जाने दूंगा? चलो शाबाश, मुझे एक बार फिर वो नजारा दिखाओ ना। वो इंतहाई कमीनगी के साथ कहता अपनी खोली हुई शर्ट से अपने सीने पर हाथ मसलने लगा। इस वक्त वो इंतहाई गिरा हुआ नीच लग रहा था, जैसे कोई गली का लोफर लफंगा। कुछ देर पहले हूरिया नहाकर वॉशरूम से निकले थे। शदीद गर्मी थी, दुपट्टा बेड पर ही पड़ा हुआ था। गीले बालों को फैलाती जैसे ही वो बाहर आई तो बालों का पानी टपक कर उसके बारीक लिबास को गीला कर चुका था। लॉन की शर्ट उसके वजूद से यूं चिपकी थी कि पहना न पहना बिल्कुल बराबर ही हो चुका था। ऐसे में न जाने कहां से शहीर उसके कमरे में चला आया था। घबराकर उसने जल्दी से शेफून का दुपट्टा अपने इर्द गिर्द ओढ़ा, लेकिन वो भी उसकी रानाइयों को छुपाने में नाकाफी साबित हुआ। कदम ब कदम उसके करीब चलता हुआ शहीर अपना एक हाथ उसकी कमर पर रखकर दबा चुका था। यूं किसी गैर महरम का हाथ अपने वजूद पर रेंगता महसूस करके वो तड़प ही तो चुकी थी। फौरन उसे दूर झटका देकर कहने लगी, ये क्या कर रहे हैं आप? एक जोरदार थप्पड़ वो उसके मुंह पर मार चुकी थी। वो कहने लगा, शादी करनी है तुमसे। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे थप्पड़ मारने की? होने वाला शौहर हूं मैं तुम्हारा। शहीर खानजादा कोई आम इंसान नहीं। तुम जानती हो तुम्हें इस थप्पड़ की कैसी कीमत चुकानी पड़ेगी। वो इसे जबड़े से दबोच कर बोला था और इस कदर जोर से जबड़ा दबाया था कि हूरिया को लगा कि उसका मुंह ही टूट जाएगा। वो खुद को उसके सख्त हाथ से छुड़वाने की नाकाम कोशिश कर रही थी जब वो कहने लगा कि तुम्हें क्या लगता है मैं तुम्हें शादी से पहले बगैर चेक किए यूं ही तुम्हें अपना लूंगा? शहीर खानजादा अगर कोई गाड़ी भी लेता है ना तो पहले 3 दिन उसे चला कर देखता है। अगर मतलब की हो तो ही खरीदता है। तो भला अपनी बीवी को बगैर चेक किए वो कंवारी है या समझ रही हो ना तुम? जब तक तुम मुझे पूरी तरह सेटिस्फाई नहीं करोगी तब तक मैं तुम्हारे साथ शादी भी नहीं करने वाला। हूरिया जो खुद को साथ पर्दों में छुपा कर रखती थी, ये अल्फाज सुनकर तो हड़बड़ा सी गई थी। इस वक्त वो दोनों घर में अकेले थे। खुद को छुड़वाकर बड़ी मुश्किल से वो दरवाजा खोलकर बाहर निकलने लगी जब गुस्से से शहीर ने उसे गर्दन से पकड़ा और लॉन की शर्ट खींचने पर फटती चली गई। एक चीख थी जो हूरिया के लबों से निकली थी जब शहीर खानजादा ने फौरन उसके, तुम्हें गर्मी नहीं लगती क्या इस अबाया और हिजाब में? हमारा तो इस दुपट्टे में भी सांस बंद हो रहा है। पता नहीं तुम कैसे ये इतनी धूप और गर्मी में हिजाब और ये अबाया इतना मोटा पहनकर आ जाती हो। हूरिया जो अभी अपने स्कूल से निकलकर कॉलेज में दाखिल हुई थी, उसकी 2 सहेलियां आरफा और नूर ने उसे देखा। हूरिया ने एक नजर उनके चेहरे पर डाली। दोनों ही इस वक्त यूनिफॉर्म में थी, मगर यूनिफॉर्म भी ऐसा था कि बहुत चुस्त था। वजूद की रानाइयां वाज़ेह तौर पर दिखाई दे रही थी। उस पर फिर खुले बाल, हल्का हल्का मेकअप जो वो रोज करके आया करती थी ताकि कॉलेज के लड़कों को इम्प्रेस कर सकें। मगर जैसे ही वॉइस प्रिंसिपल का राउंड शुरू होता तो फौरन टिश्यू पेपर से सारा मेकअप उतार कर फेंक रही होती थी। ये इस शहर का जाना माना मशहूर कॉलेज था। वाहिद हूरिया थी जो यहाँ पर बुर्का पहनकर आती और साथ नकाब भी करती।
اس کی بات سن کر وہ کہنے لگی ہاں گرمی تو لگتی ہے، لیکن میں اس گرمی کے چکر میں اللہ تعالیٰ کو تو ناراض نہیں کر سکتی نا۔ ذرا خود سوچو، اس برقعے میں گرمی کی خاطر میں یہ برقع اتار کر بال کھول کر باہر گھومنا شروع کر دوں تو پھر جہنم میں میرا کیا بنے گا؟ نہ بابا نہ، مجھے سیخ کباب بننے کا کوئی شوق نہیں ہے۔ حوریہ فوراً جھجری لے کر بولی، اور اس کی ساری ماڈرن سہیلیاں اس بات پر اپنے ناک منہ چڑھا چکی تھی۔ جس ماحول میں وہ بڑی ہوئی تھی وہاں پر بس نام کے ہی مسلمان رہتے تھے، کردار سے اسلام بالکل بھی نہیں لگتے تھے۔ حوریہ ماں باپ کی اکلوتی بیٹی تھی، شہر میں رہتی تھی، کالج میں پڑھتی تھی جہاں پر لڑکے لڑکیاں ایک ساتھ پڑھتے، مگر اس کے باوجود وہ سب سے منفرد تھی۔ شاید اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ 5 وقت کی نمازی تھی، لیکچر کے دوران بھی ہمیشہ کام سے کام رکھتی۔ 17 سالہ حوریہ سیکنڈ ایئر کی اسٹوڈنٹ تھی، پیپرز کے بعد ابھی اس کی کلاسز اسٹارٹ ہوئی تھی۔ کلاس میں موجود 3 لڑکے ایسے بھی تھے جن کی کب سے حوریہ پر نظر تھی۔ جب بھی حوریہ کو آتا دیکھتے تو تینوں ہی ایک دوسرے سے باتیں کرنے لگتے کہ ارے یار بہت حسن دیکھا ہے، لیکن اس پردے کے پیچھے والے حسن کو دیکھنے کی چاہت لگتا ہے جیسے چاہت ہی رہ جائے گی۔ 1 سال سے اس لڑکی کو یہاں پر دیکھ رہے ہیں، مگر مجال ہے تو اس نے کبھی نقاب ہٹایا ہو، کبھی نقاب تو کبھی ماسک، ہمیشہ اس نے اپنا چہرہ چھپا کر ہی رکھا ہوتا ہے۔ وہ کلاس کے 3 انتہائی اوباش قسم کے لڑکے تھے، ابھی بھی تینوں حوریہ کے وجود پر اپنی گندی نظریں جمانا چاہتے تھے، مگر اس نے جو عبایا پہن رکھا تھا اس کے ظاہری خد و خال ان پر بالکل بھی عیاں نہیں ہو رہے تھے۔ ان میں سے ایک لڑکا کہنے لگا علی یار کب تک ترستے رہیں گے، میں تو کہتا ہوں آج اسے لے دھرتے ہیں۔ ویسے بھی یہ کون سا اپنے باپ بھائی کے ساتھ آتی، لوکل گاڑیوں میں ہی تو آتی جاتی ہے۔ آج بہانے سے اسے پکڑ کر راستے میں آنے والے ویران اسکول کی بلڈنگ میں لے جائیں گے۔ اور پھر وہ لڑکا اپنے لبوں پر زبان پھیرتے ہوئے بول کر ہنسا تو باقی دونوں بھی ہنسنے لگے۔ ان کی ہنسی اتنی خوفناک تھی کہ حوریہ بے ساختہ کانپ کر رہ گئی۔ اس معصوم سی لڑکی کو تو خبر بھی نہیں تھی کہ یہ تینوں لڑکے کیسی کیسی باتیں اسے سوچ کر رہے ہیں۔ کالج سے فارغ ہوتی ہی جیسے چھٹی ہوئی تو اس نے جلدی سے اپنا نقاب ٹھیک کیا اور باہر نکل کر سامنے ہی اس کی وین کھڑی تھی، لیکن لڑکیوں کا کافی رش تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ وین کی طرف بڑھتی ایک لڑکا اس کے پاس آ کر کہنے لگا کہ حوریہ باجی کہاں جا رہی ہیں آپ کے بابا تو ادھر پچھلی گلی میں کھڑے ہیں، رش بہت زیادہ ہے نا، تو انہوں نے مجھے کہا ہے کہ میں آپ کو بتا دوں۔ وہ جس قدر معصوم انداز میں بولا تھا حوریہ کے چہرے پر تو مسکراہٹ ہی آ گئی تھی۔ ایک لمبے عرصے کے بعد اس کے والد جواد صاحب اسے لینے کے لیے آئے تھے۔ وہ مسکرا اٹھی اور فوراً بیگ کو مضبوطی سے کاندھے پر رکھ کے دوسری طرف جانے لگی، مگر جیسے ہی وہ تھوڑی آگے گئی تو فوراً ایک وین اس کے پاس آ کر رکی اور ان میں بیٹھے ہوئے ان تینوں اوباش لڑکوں نے اسے اندر کی طرف کھینچنا شروع کر دیا۔ وہ چیخنے لگی بچاؤ پلیز ہیلپ می، چھوڑو مجھے۔ وہ چیختے ہوئے مسلسل ایسا کہہ رہی تھی، مگر ایک لڑکے نے اسے بازو سے جب زور سے کھینچا تو اس کے یونیفارم کی آستینیں پھٹ چکی تھی اور اس کے ناخن اس کی سفید دودیا بازو پر اپنے نشان چھوڑتے چلے گئے تھے۔ اسے بازو سے کھینچ کر گاڑی میں بٹھا رہے تھے، مگر وہ دوسرے ہاتھ سے وین کا دروازہ پکڑ کر کھڑی تھی۔ لوگ پیچھے خاموش تماشائی بنے کھڑے تھے۔ کسی نے اپنی جیب سے موبائل نکال لیا تو کوئی دور کھڑا یہ منظر دیکھنے لگا۔ کسی میں بھی جرات نہ تھی کہ آگے بڑھ کر وہ انہیں روک سکے۔ ایک لڑکے نے فوراً آگے بیٹھے ڈرائیور کو کہا کہ ابے گاڑی چلا دے، ہم اس کو ویسے ہی گھسیٹ کر لے جاتے ہیں، مگر اسے اتنی آسانی سے چھوڑیں گے نہیں۔ ان تینوں لڑکوں نے اپنے چہرے پر رومال باندھ رکھا تھا، مگر تبھی جیسے ہی وین نے آگے بڑھنا چاہا تو ایک گاڑی اور اس گاڑی کے آگے آ گئی اور زوردار ٹکر اس گاڑی کو مار دی۔ وین کا اگلا حصہ بالکل ٹیڑھا ہو چکا تھا اور ڈرائیور کی ٹانگ گاڑی آگے سے بالکل ٹیڑھی ہونے کی وجہ سے اندر ہی پھنس چکی تھی۔ وہ درد سے چلانے لگا تھا۔ اس جھٹکے سے حوریہ دور جا گری۔ گاڑی سے فوراً ایک باروب شخص نکلا جو ابھی بھی کئی جوانوں کو مات دیتا تھا۔ اپنی آستینیں اوپر چڑھا کر اس نے ان تینوں لڑکوں کو پکڑا اور پھر یکے بعد دیگرے تھپڑ ان کے منہ پر دے مارے۔ حوریہ نے ماتھے سے بہنے والے خون کو اپنی آنکھوں سے صاف کرتے ہوئے جب دیکھا تو سامنے اس کے بابا کھڑے تھے جو ان 3 لڑکوں کو بری طرح سے مار رہے تھے۔ فوراً پولیس کو خبر کی گئی، تینوں لڑکے پولیس کے حوالے کر دیے گئے اور حوریہ اپنے باپ کے گلے لگ کر رونے لگی۔ فوراً انہوں نے اپنی ویسٹ کوٹ اتار کر حوریہ کو پہنائی۔ ان کا تو بس نہیں چل رہا تھا کہ ان لڑکوں کو جان سے مار دیتے۔ ان میں سے ایک لڑکا امیر باپ کی اولاد تھا، کہنے لگا اے بھٹے تو نے اچھا نہیں کیا، اتنا ہی تجھے اپنی عزت کی فکر ہے تو اپنی بیٹی کو 7 پردوں میں چھپا کر گھر میں رکھ، اگر باہر بھیجے گا تو ہم تو دیکھیں گے اور استعمال بھی کریں گے۔ ایک آخری مکہ اس کے منہ پر اتنی زور کا جاوید صاحب نے مارا تھا کہ جبڑا ہی ٹوٹ چکا تھا۔ کہنے لگے تم جیسے کمینوں گندی نالی کے کیڑوں کی وجہ سے ایک شریف لڑکی مکمل پردے میں بھی گھر سے باہر نہیں نکل سکتی۔ لعنت ہے ان والدین پر جو تم لوگوں کو اس دنیا میں لائے۔
दोबारा अगर किसी ने मेरी बच्ची की तरफ आंख उठाकर देखा या किसी भी लड़की की तरफ गलत नजर रखी तो मैं उसे जिंदा नहीं छोड़ूंगा। पुलिस उन्हें पकड़कर ले जा चुकी थी, मगर इन तीनों लड़कों में मौजूद एक लड़का उसामा गुस्से से बिफरा हुआ था। जाते जाते कह गया कि ऐसा बदला लूंगा कि याद रखोगे। जावेद साहब हुरिया को घर तो ले आए थे, मगर वो मुसलसल रो रही थी। घर जाकर अपनी माँ के सीने से लगकर रोने लगी। जावेद साहब गिरने के से अंदाज में सोफे पर बैठते और हुरिया की वालदा से पानी का ग्लास मांगा। आज अगर वक्त पर वो कॉलेज ना पहुंचते तो न जाने क्या हो जाता। वो तो समझ रही थी कि शायद ये किसी और की बच्ची है, मगर ये तो उनकी अपनी ही बेटी थी। हुरिया रोते हुए अपनी माँ के साथ कमरे में गई। रखशंदा बेगम भी रोई जा रही थी। जैसे जैसे उन्होंने फटा हुआ यूनिफॉर्म अपनी बेटी के वजूद से हटाया तो उस पर लगे उन जालिमों के नाखनों के निशान देखकर वो उसे सीने से लगा गई थी। उस हादसे के बाद हुरिया काफी डर चुकी थी। कहने लगी, मामा पापा मैं अब कॉलेज नहीं जाऊंगी, मुझे आगे नहीं पढ़ना। वो जालिम दरिंदे एक बार फिर मेरे वजूद को नोचना शुरू कर देंगे, मुझे खौफ आता है। इसीलिए वो कॉलेज तकरीबन छोड़ चुकी थी। एक शाम जब हुरिया अपने माँ बाप के साथ घर से बाहर निकली तो दूसरी जानब से उसामा भी इसी ताक में बैठा था। अमीर बाप की औलाद था तो वो उसी रात ही खुद को हवालात से छुड़वा चुका था और अब बदले की आग उसके सीने में जल रही थी। दूसरी जानब हुरिया जो कितने महीनों से घर में ही बंद थी, जवाद साहब जबरदस्ती उससे और रखशंदा बेगम को बाहर ले आए थे ताकि मूड उसका थोड़ा बेहतर हो जाए, मगर गाड़ी अभी रास्ते में ही थी। जब सुनसान रास्ता देखकर उसामा ने फौरन अपनी गाड़ी उनके पीछे लगा दी और फिर जवाद साहब की गाड़ी पर फायर कर दिया। गोली सीधा जाकर टायर पर लगी और टायर फट चुका था। दिलखराश चीखों की आवाज गूंजने लगी। गाड़ी सड़क से उतरकर सीधा जमीनों में गई और बड़े पीपल के पेड़ से टकरा चुकी थी। खौफ के मारे रखशंदा बेगम तो बेहोश हो गई थी। कांच के टुकड़े उनके चेहरे और गले में पेवस्त हो गए थे। हुरिया जख्मी हालत में अपने माँ बाप को देख रही थी। कुछ बोलना चाहती थी तभी उसामा वहां पर आया। इस बार उसने अपना चेहरा नहीं ढांपा हुआ था। जब उसने जवाद साहब की सांसें चलती देखी तो गुस्से से पहले हुरिया को देखने लगा। फिर जवाद साहब ने कपकपाते हुए अपना हाथ उसके गले की तरफ बढ़ाया ताकि उसे दबोच सकें कि तभी उसने फौरन फायर कर दिया। हुरिया बाबा कहकर फौरन आगे बढ़ी थी। भले जख्मी थी मगर उसामा के हाथ को पकड़कर उसने उसामा की तरफ मोड़ दिया और इस हाथापाई में गोली उसामा के सीने पर भी चल चुकी थी। सर में गहरी चोट होने की वजह से हुरिया की आंखें बंद होने लगी। वो अपने मामा बाबा की तरफ बढ़ना चाहती थी मगर वहीं बेहोश हो चुकी थी। 5 घंटों तक वहां पर कोई भी ना आया। जब कुछ लोगों ने उन्हें देखा तो फौरन पुलिस को इत्तला दी गई। हुरिया को जैसे ही होश आया तो वो रोते हुए अपने मामा बाबा को पुकार रही थी, चिल्ला रही थी कि मेरे माँ बाप किधर है। उसामा ने उन्हें मार दिया। नर्स उसे संभालने लगी और उसे बेहोशी का इंजेक्शन दे दिया। जवाद साहब और रखशंदा बेगम इस हादसे में मौके पर ही अपनी जान से हाथ धो बैठे थे। उनका हंसता बसता घर उजड़ चुका था। इस वक्त आलमपुर गांव में सब कुछ मामूल के मुताबिक था। इफ्तिखार साहब दालान में बैठे अखबार का मुतालिया कर रहे थे। पास ही उनकी बीवी सुल्ताना बेगम बैठी चाय पी रही थी। जब शहर से उन्हें कॉल आई थी, नंबर तो जवाद का था। उनका मामूल था कि हर 1-2 दिन के बाद उनका राब्ता होता था। वो मुस्कुराकर कहने लगे, अरे देखो भाई, मैं अभी अपने भाई को याद कर रहा था और अभी उसकी कॉल आ गई। मगर जैसे ही फोन कान से लगाया तो उनका वजूद कांपने लगा। कहने लगे, ये क्या कह रहे हो? जवाब को कुछ नहीं हो सकता, मेरा भाई तो बिल्कुल ठीक ठाक था। अभी कल रात ही तो मेरी उससे बात हुई थी। पूरे घर में कोहराम मच गया था। फौरन गाड़ियां निकलवाई गईं और शहर जाया गया जहां पर उनके भाई और भावज का जनाजा पड़ा था और पास खुद बनी जख्मों और पट्टियों से लिपटी हुई हुरिया बैठी थी। जैसे उसने ताया को देखा तो चिल्लाते हुए ताया के साथ लग गई और रोते हुए बताने लगी कि कैसे ये सब कुछ हुआ। उसामा भी मौके पर ही जाँ बहक हो चुका था। तो जिस तरह चीख चीख कर रो रही थी, बाहर आकर बैठा अपनी कनपटी खुजाता हुआ शहीर खानजादा ये आवाज सुनकर तड़प ही तो चुका था। धीरे धीरे कदम उठाता जब वो लाउंज में आया तो सामने हुरिया को रोता देखकर एक पल को रुक चुका था। बचपन में ही कहीं दोनों की मुलाकात हुई थी और इसके बाद वो अपने माँ बाप के साथ शहर चली गई थी। वो गांव का रहने वाला था मगर शहर की लड़कियों को सोचकर ही उसके मन में गुदगुदी सी होती थी। वो सोच चुका था कि शादी करेगा तो किसी शहरी लड़की से, पढ़ी लिखी से ही। शहरी लड़कियां मॉडर्न होती हैं, खूबसूरत होती हैं, गांव की लड़कियों जैसी नहीं होती, बल्कि अपने शौहर के साथ जी भरकर रोमांस करती हैं। इंतहाई भड़कीले और रोमांटिक मिजाज रखने वाले शहीर ने हमेशा जहन में एक रोमांटिक बीवी के ख्यालात ही सोच रखे थे। चंद रोज पहले ही तो उसके माँ बाप ने कहा था कि हम तुम्हारे रिश्ते की बात हुरिया से करते हैं। खैर से वो भी अब 17-18 साल की हो चुकी है, मंगनी कर देंगे और कुछ दिनों के बाद शादी। उसका तो मन मचल चुका था। जहन में 100% यकीन था कि वो पैंट शर्ट पहनती होगी, टाइट कपड़े, फिर खुले बाल और बहुत तेज तरार किस्म की होगी जो मर्द को कभी भी बोर नहीं होने देती।
अपने चचा को कांधा देखकर जिस वक्त वो जनाजा उठाने लगा तो वो रोती हुई अपने माँ बाप के जनाजों को पकड़ चुकी थी। एक पल में उसकी कुल कायनात ही उजड़ चुकी थी, मगर शायद यही नसीब का लिखा था। उन्हें कब्रिस्तान की तरफ दफनाने के लिए ले जाया जाने लगा और हुरिया अपने ताई के साथ लगकर रोने लगी। यहाँ पर अब हुरिया का कुछ भी नहीं बचा था। 3 रोज तक वो वहां पर रहे और फिर इसके बाद इफ्तिखार साहब कहने लगे, देखो बेटा, जिसने जाना था वो तो चला गया, ये दुख तो शायद अब उम्र भर का साथ होगा, मगर अब मैं तुम्हें यहाँ पर अकेला नहीं छोड़ सकता। तुम अब हमारे साथ गांव चलोगी। एक नजर उसने घर को देखा था जिसमें उसका बचपन गुजरा था। फिर एक गहरी सांस खारिज करके उसने चुपचाप सामान समेटना शुरू कर दिया। पिछले 3 रोज से शहीर भी उसे देख रहा था। सादा सी शलवार कमीज में और सर पर दुपट्टा रखने वाली हुरिया ने जब घर से बाहर निकलने से पहले अबाया पहन लिया तो वो चौंक पड़ा। कहने लगा, तुम अबाया पहनती हो? उसके यूं कहने पर वो फौरन कहने लगी, जी मैं मुकम्मल पर्दा करती हूँ। ये सुनकर शहीर के माथे पर बल पड़े थे। सारे रास्ते उसके जहन में जैसे अजीब से ख्यालात बनने लगे। घर पहुंचते ही शहीर के साथ वाले कमरे को हुरिया को दे दिया गया। कुछ रोज बाद ही इफ्तिखार साहब अपनी बीवी और बेटे से कह चुके थे कि बस जैसे ही मेरे भाई का 40वां गुजरता है तो मैं हुरिया को अपने घर की बहू बना लूंगा। मैं बस यही चाहता हूँ कि दोनों बच्चे खुश रहें। सुल्ताना बेगम भी इस बात में हामी भर चुकी थी, मगर शहीर के माथे पर बल पड़ चुके थे। कहने लगा, अम्मा मैंने कहा था ना आपको मुझे कैसी लड़की चाहिए, ये तो कहीं से भी वैसी नहीं, खोदा पहाड़ और निकले चूहे, ये वो वाला हिसाब हो गया। ये तो बिल्कुल सादी सी लड़की है, ना इससे पहनने ओढ़ने की तमीज है, इतने खुले कपड़े पहनने होते हैं जैसे किसी तंबू को पहन रखा हो। मुझे तो मॉडर्न लड़की चाहिए बस, मैं ऐसी बोर लड़की के साथ शादी नहीं करने वाला। उसकी ये बात सुनकर उसके वालिद गुस्से में आ गए कि खबरदार, तुमने अपने मुंह से एक लफ्ज भी निकाला तो ये मेरी भतीजी है और हमेशा इस घर में मेरी बेटी और तुम्हारी बीवी बनकर रहेगी। अगर तुमने जरा भी चूं चढ़ाव की तो देखना मैं तुम्हारा हशर क्या करूंगा। आज तक तुम्हारी बेजा ख्वाहिशें पूरी कर करके तुम्हारी माँ ने तुम्हें लोफर कर दिया है, बिगाड़ दिया है, मगर इस मामले में मैं तुम्हारी एक नहीं सुनूंगा। अपने बाप से तो वो पहले ही बहुत कतराता था, इसीलिए चुपचाप कमरे में आ गया। बिला शुबा वो हसीन थी मगर बिल्कुल ही गाय थी। जैसे ही मोबाइल उठाया और टिकटॉक पर वीडियोस देखने लगा तो एक बार फिर शहरी लड़कियों की वीडियोस सामने आने लगी। छोटे छोटे कपड़े, खुले बाल और फिर उनकी नजर आती रान आई। वो तो बिल्कुल किसी हीरोइन जैसी लड़की को ब्याह कर लाना चाहता था। कुछ रोज बाद ही 40वां भी गुजर चुका था और वो अपने माँ बाप के गम में घुलती। कभी नवाफिल पढ़ रही होती तो कभी कुरान पाक खोल कर बैठी होती। उसे इनकी बहुत याद आ रही थी। एक शाम जब वो किचन में काम कर रही थी तो वो उसके करीब चला आया। कहने लगा, कि तुम्हें मेरे साथ शादी पर कोई एतराज नहीं है? वो फौरन नजरें झुकाकर कहने लगी, जी नहीं, मेरे बड़ों ने जो फैसला कर दिया मुझे यही मंजूर है। 17 साल पतली सी लड़की के मुंह से ये सुनकर वो कुछ चौंका था। फिर कहने लगा, सोच लो, ये ना हो कि बाद में तुम्हें पछताना पड़े। वो कहने लगी, अगर आपको शादी से मसला है तो आप खुद अपने माँ बाप को मना कर दीजिए, मगर मैं बड़ों के हुक्म की खिलाफ वर्जी नहीं कर सकती। वो इस कदर सख्त से अंदाज में बोल रही थी कि जैसे शहीद का होना न होना उसके लिए कुछ फर्क ही नहीं रखता। शहीद कहने लगा, देखो मुझे ना मॉडर्न लड़कियां पसंद हैं, छोटे छोटे कपड़े पहनने वाली, अपने शोहर को अच्छे से सेटिस्फाई करने वाली, छोटे बाल, शोख अंदाज। इससे पहले कि वो कुछ और बोलता, घबरा कर उसे हुरिया ने देखा था। फिर कहने लगी, आप मुझसे ऐसी बातें मत करें प्लीज, चले जाएं यहाँ से। मुझे शादी से पहले मंगेतरों का जो बातें करना वो बिल्कुल भी पसंद नहीं है। ये सुनकर उसके माथे पर बल पड़े थे। वो उसकी कमजोरी भांप चुका था और बस अब इन्हीं चक्रों में था कि किसी तरह इस लड़की को इस कदर मजबूर कर दे कि वो खुद ही शादी से इनकार कर दे। और ये सब कुछ उसने अपने माँ बाप की नजरों से बचकर करना था। हुरिया के दिल में शहीद के लिए किसी भी तरह के कोई जज्बात नहीं थे। वो तो अभी अपने माँ बाप के गम से ही नहीं निकली थी, उसामा की दी हुई तकलीफों से नहीं निकली थी। अभी भी वो अपने माँ बाप की तस्वीर को मोबाइल में देखते हुए आंसू बहा रही थी और इसी पर ही उसकी आंख लग चुकी थी जब धीरे से उसके कमरे का दरवाजा खुला। उसने अपना कमरा लॉक नहीं किया था। शहरी रात के इस पहर उसके कमरे में आया। हर वक्त खुद को दुपट्टे में लपेट कर रखने वाली हुरिया बिस्तर पर आड़ी तिरछी अंदाज में लेटी हुई थी। उसके खूबसूरत बाल खुले हुए थे। जो कमीज उसने पहन रखी थी वो थोड़ी ऊपर को सरकी हुई थी। बेहिजाब कमर और फिर गर्दन से नीचे तक शर्ट का गहरा गला, वो भी हल्की रोशनी में देखकर शहीद के पूरे वजूद में करंट सा दौड़ गया था। वो अपने लबों पर जबान फेर कर कहने लगा, ये तो मस्त माल है, मगर क्या हुआ, ये थोड़ी बहुत बोल्ड हो जाए तो जैसा मैं चाहता हूँ वैसे ही होकर मुझे खुश करे, मगर बहन जी बनने का पता नहीं इससे क्या मिलता है। वो चलता हुआ उसके करीब आया और जब उससे बर्दाश्त न हुआ तो अपना हाथ उसके बेहिजाब कमर पर रख दिया
جیسے ہی حوریہ نے غیر مانوس سا لمس محسوس کیا تو ایک سرشاری کی لہر اس کے پورے وجود میں دوڑ گئی۔ وہ سمجھ رہی تھی کہ شاید یہ خواب ہے اور خواب میں وہ یہ سب کچھ محسوس کر رہی ہے۔ ایک ہلکی سی سسکاری اس کے لبوں سے نکلی تھی اور وہ تھوڑی کس مسا کر سیدھی ہوئی۔ یہی لمحہ تھا جب شہین نے اپنا ہاتھ مزید سرکانا شروع کر دیا اور دوسرا ہاتھ اس کے لبوں پر پھیرنے لگا۔ اس کے اناری نازک لبوں کو دیکھ کر جی چاہ رہا تھا کہ ابھی ان لبوں پر اپنی شدتیں لوٹانا شروع کر دے، تو ابھی تک حوریہ کو ایسا لگ رہا تھا کہ وہ خواب دیکھ رہی ہے۔ تبھی دھیرے دھیرے شہین نے اس پر جھکنا شروع کر دیا۔ جیسے ہی حوریہ کو اپنے لبوں پر سانسیں گرتی محسوس ہوئی تو وہ فوراً آنکھیں کھول چکی تھی۔ اپنے بے حد قریب شہین کو دیکھ کر اس کے لبوں سے چیخ نکلنے والی تھی، اگر وہ فوراً اس کے منہ پر ہاتھ رکھ گیا تو اس کے بازو سے خود کو چھڑاتے ہوئے اسے مارنا چاہتی تھی، مگر وہ اس کے بازو بھی پکڑ چکا تھا۔ کہنے لگا، یہ کہ جنگلی بلی کی طرح پنجے مارنے کا سوچ رہی ہو؟ ہونے والا شوہر ہوں تمہارا، اتنا تو حق بنتا ہے میرا کہ میں تمہارے ان ٹوٹی فروٹی کو ٹیسٹ کر سکوں۔ وہ مسکراتا ہوا بولا تھا، جبکہ حوریہ تو یوں تھی جیسے کاٹو تو لہو نہ نکلے۔ اسے اپنے جسم سے جان نکلتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ تو کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ اس کا کزن شہیر اس کے ساتھ ایسا بھی کر سکتا ہے۔ وہ تھر تھر کانپنے لگی اور خود کو چھڑوا کر کہنے لگی، یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ شرم نہیں آتی آپ کو؟ میں ابھی تایا جان کو بتاتی ہوں، میری عزت یہاں پر محفوظ نہیں، میں آپ جیسے شخص کو کبھی بھی اپنا شوہر مان ہی نہیں سکتی۔ وہ جیسے ہی وہاں سے اٹھنے لگی تو فوراً وہ ہاتھ پکڑ کر کہنے لگا، خبردار میرے ماں باپ کو میرے خلاف بھڑکایا تو یہ مت بھولو کہ اس خاندان کا اکلوتا وارث میں ہی ہوں، سب کچھ میرے ہاتھ میں ہے۔ جاؤ جا کر دو انکار شادی سے، مجھے کیا، میں بھی تم جیسی اتنی پینڈو لڑکی سے شادی نہیں کرنے والا جو شہر میں رہتے ہوئے بھی اس قدر ڈرپوک ہے۔ جاؤ شاباش جاؤ۔ حوریہ فوراً اٹھی تھی، وہ دوپٹے کو اپنے ارد گرد زور سے لپیٹتے وہ وہاں سے سیدھا اپنی تایا تائی کے کمرے میں جانا چاہتی تھی، مگر اس کے قدم رک چکے تھے۔ گہرے گہرے سانس لیتی اپنے منہ پر ہاتھ رکھے وہ اپنی سانسیں بحال کرنے کی ناکام کوشش کر رہی تھی۔ اگر تایا تائی کو بتا دیتی تو نہ جانے وہ اس کے بارے میں کیا سوچتے۔ اس کی تو عزت پر بات آتی، آخر وہ کون سا ان کا بیٹا تھا؟ بھلا ایسا شاطر بیٹا تو کچھ بھی الزام لگا سکتا تھا۔ ابھی وہ دروازے کے باہر ہی کھڑی تھی کہ جب پیچھے سے شہیر آ گیا۔ کہنے لگا، کیوں؟ کیا ہوا؟ قدم کیوں رک گئے؟ جاؤ نا، جا کر لگاؤ میری شکایت۔ میں تو باز نہیں آنے والا، بہتر ہے کہ چپ چاپ میری مرضی کے مطابق ہو جاؤ۔ میں تمہیں بس شادی سے پہلے ایک دفعہ ٹیسٹ کرنا چاہتا ہوں تاکہ مجھے پتا تو چلے کہ تم کیسی ہو۔ مگر حوریہ اگلے ہی پل ایک زوردار تھپڑ اس کے منہ پر مار چکی تھی۔ اس کے دھکا دے کر فوراً کمرے سے بھاگ آئی تھی اور کمرہ لاک کر لیا تھا۔ ساری کھڑکیاں اور ڈور لاک کرنے کے بعد وہ دیوار سے ٹیک لگا کر بیٹھ چکی تھی۔ ساری رات وہ سو نہیں پائی تھی، نہ جانے کب کہاں سے شہیر آ جائے۔ جیون ساتھی کو لے کر اس کے بھی کچھ خواب تھے۔ وہ تو یہی چاہتی تھی کہ بس جو بھی اس کی زندگی میں شامل ہو اس کی طرح 5 وقت کا نمازی، اسلام کا قائل ہو، مگر شہیر تو اس کے انداز سے بالکل ہی الٹ تھا۔ کیا خبر کہ اس کے ساتھ وقت گزار کر اسے چھوڑ دے۔ روتے ہوئے وہ اپنے ماں باپ کو بلا رہی تھی جو اس بھری دنیا میں اسے تنہا چھوڑ کر جا چکے تھے۔ اگلے روز وہ بہت دیر بعد کمرے سے باہر نکلی تھی۔ سلطانہ بیگم کو دیکھ کر اس کا جی چاہا کہ وہ انہیں بتائے، مگر سلطانہ بیگم نے جب اس کے سامنے شہیر کی تعریفیں کرنی شروع کی تو یہ کہنے لگی کہ بس ساری دنیا ایک طرف اور میرا شہیر ایک طرف۔ وہ تو خاموشی ہو چکی تھی، یہ بھول چکی تھی کہ اس کی خاموشی سے کتنا بڑا خمیازہ بھگتنے پر مجبور کر سکتی ہے۔ جب بھی شہیر گھر آتا تو اسے تنگ کرنے کا کوئی نہ کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہ دیتا تھا۔ وہ لڑکی نیک تھی، صوم و صلات کی پابند تھی اور وہ جان بوجھ کر رات کو لان میں بیٹھ کر سگریٹ پیتا، کبھی کبھی تو سیاہ بوتلیں بھی پاس رکھ لیتا۔ سامنے کھڑکی سے اسے یہ سب کچھ کرتے ہوئے حوریہ دیکھ چکی تھی۔ گاؤں کے جاگیردار ایسے ہی ہوتے ہیں شاید، تایا ابا ہی نے اس سے زیادہ ڈھیل دے رکھی ہے، مگر وہ کسی بھی طرح اس کا کزن نہیں تھا۔ یہ سوچ کر وہ اندر سے جل رہی تھی۔ اگلے روز جب شہیر گھر آیا تو اس نے ہمت کر کے سلطانہ بیگم کے سامنے یہ بات کی تھی کہ تائی جان آپ کو پتا ہے یہ رات کو سگریٹ پیتے ہیں، اور انہوں نے اپنے پاس وہ کالے رنگ کی بوتلیں بھی رکھی تھی۔ وہ یہ سوچ کر بتا رہی تھی کہ شاید انہیں اگر پتا نہیں ہے تو اسے ڈانٹیں، مگر فوراً سلطانہ بیگم نے اسے گھور کر دیکھا تھا۔ اس کا ہاتھ دبا کر کہنے لگی، ارے چپ، اگر تمہارے تایا نے سن لیا تو جان لیں گے اس کی۔ تمہیں اگر یہ بات کرنی تھی تو تب کرتی جب میں اکیلی تھی۔ تائی کے ڈانٹنے پر وہ کانپ ہی تو چکی تھی۔ وہ کہنے لگی کہ پاگل ہو گئی ہو، مجھے سب پتا ہے کون سا یہ روز روز پیتا ہے، بس یہ مردوں کی نا عادت ہے، اور ویسے بھی ہم جیسے خاندانی لوگوں کی تو یہی شان ہوتی ہے۔ اگر وہ پی رہا ہے تو تمہیں اس سے مسئلہ نہیں ہونا چاہیے۔ اور ہاں دیکھو، میرے بچے کو ذرا آج کل کی شہری لڑکیاں پسند ہیں، اس
इसीलिए तुमसे जरा उखड़ा उखड़ा सा रहता है। थोड़ी बहुत अपनी ड्रेसिंग चेंज करो, खुद को मॉडर्न बनाओ, और ये जो पर्दा वर्दा करना है ना, ये छोड़ दो, ऐसे ही अच्छी लगोगी। आज तो सुल्ताना बेगम ने भी उसे ये अल्फाज कह दिए थे। वो तो कभी भी खुद को बदलना नहीं चाहती थी, मगर सबकी बातों ने उसे एक फैसले तक जरूर पहुंचा दिया था। शहीद को भी उसे तंग करके न जाने क्या सुकून मिलता था। उसे यहाँ पर आए हुए 2 महीने हो चुके थे, लेकिन आज तक उसने कभी उसके कमरे में दोबारा जाने की जहमत नहीं की थी। उस शाम घर कोई नहीं था, इसीलिए उसने सोचा कि इस मोहतरमा को नकली छिपकली से डराता, पता तो चले करती क्या है। वो बगैर कदमों की चाह पैदा किए जाकर उसके कमरे में बेड पर बैठ चुका था। इस वक्त किचन का सारा काम समेटने के बाद हुरिया नहाकर वॉशरूम से बाहर निकली तो टॉवल ले जाना भूल चुकी थी। गीले बालों ने उसके कपड़ों को भी पीछे से भिगो दिया था। जैसे ही अपने ध्यान से बाहर निकली और खुद को आईने में देखा, तभी उसकी नजर आईने में नजर आते शहीर पर पड़ी, जो बेखुद सा होकर उसे देख रहा था। वो तो उसे सरप्राइज देना चाहता था, मगर इस मंजर को देखने के बाद वही सरप्राइज हो चुका था। आज दूसरी बार था जब उसके खुले बाल और वजूद की रानाइयां देख रहा था। हुरिया चिल्लाई थी, आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं? कोई शर्म नहीं है आपको? कितनी बार मना कर चुकी, मेरे कमरे में मत आया करें। चाहते क्या हैं आप? क्यों मेरी जिंदगी यहाँ पर तंग कर रहे हैं? वो चीखी थी, मगर फौरन शहीर कहने लगा, ये मेरा घर, मैं जब चाहूं जहां चाहूं बगैर किसी की इजाजत के आ सकता हूँ। और वैसे भी तो मेरी होने वाली बीवी का कमरा है ये। मैं तो आज मौके पर चौका मारने आया था, तुम्हारे साथ कुछ लम्हे गुजारना चाहता था, ताकि मुझे भी तो पता चले कि तुम कैसी हो, कैसा मिजाज रखती हो और मेरे लिए क्या क्या कर सकती हो। हुरिया ने आज खामोशी का लिबादा उतार फेंका था। कहने लगी, चले जाएं यहाँ से, वरना मुझसे बुरा और कोई नहीं होगा। आपको क्या लगता है कि मैं आपके डर से शादी से इनकार करके सबकी नजरों में बुरी बन जाऊंगी? हरगिज़ नहीं, आप इनकार करेंगे, समझे? आप खुद अपने माँ बाप के सामने शादी से इनकार करेंगे। वो उंगली उठाकर उसे ये सब कुछ कह रही थी, फौरन दुपट्टे से अपने आप को छुपा भी रही थी, मगर वो चलता हुआ उसके करीब आ गया और अगले ही पल अपना एक हाथ उसकी कमर में डालकर मजीद करीब करके कहने लगा, मेरे सामने तुम एक तितली की मानिंद हो। अगर चाहूं तो 2 मिनट में मसल कर तुम्हारे ये जो पर है ना, ये तोड़ सकता हूं, समझी? या तुम मेरे लिए खुद को बदल दो, या फिर हमेशा हमेशा के लिए यहां से चली जाओ। ऑप्शन अब तुम्हारे पास मैंने रख दिया है। अपने आप को हर एक पर्दे से आजाद करके मेरे सामने आओ, मुझे सेटिस्फाई करो और बताओ कि तुम वाकई शहीर खानजादा की उम्मीदों पर पूरा उतरती हो और शादी के बाद उसे बहुत सेटिस्फाई करोगी, इसे कभी बोर नहीं होने दोगी। लेकिन अगर ऐसा नहीं कर सकती तो वो है दरवाजा, हमेशा हमेशा के लिए चली जाओ, क्योंकि मैं तुम जैसी बहन जी टाइप लड़की से ना शादी नहीं करने वाला। उसके वजूद से उठने वाली खुशबू शहीर को पागल कर रही थी। इससे पहले कि वो कुछ करता कि बाहर गाड़ी की आवाज आई। ताया और ताई जान कहाँ गए थे? वहां से वापस आ चुके थे। शहीर कहने लगा, ओह शिट, अगर 10 मिनट और लेट आते तो मैं अब तक तुम्हारे साथ न जाने क्या कुछ कर लेता। ये कहकर वो उसे पूरी तरह से खौफजदा कर चुका था। हुरिया का सांस सीने में ही अटक कर रह गया था। इसके बाद वो कमरे से बाहर नहीं निकली थी, मगर सोच चुकी थी कि वो अब यहाँ नहीं रहेगी। शहर में उसका घर था, वो वहां पर जाकर रह लेती, लेकिन अब यहाँ पर रहना उसके लिए आसान नहीं था। ताया और ताई ने उसके साथ जो नेकी की थी वो अपनी जगह पर ठीक था, मगर शहीर, उसके दिल में शहीर के लिए नफरत महसूस होने लगी। शहीर उसे जी भरकर जिच करने के बाद अपने माँ बाप के पास आ चुका था, जो एक फैमिली के पास ताजियत के लिए गए थे। वो हंसकर अपने माँ बाप के साथ बातें करता रहा। थोड़ी थोड़ी देर बाद हुरिया को भी देख रहा था, जो चुपचाप सबके लिए खाना बनाकर टेबल पर लगा चुकी थी। जब सब खाने के लिए बैठे तो सुल्ताना बेगम ने उसे भी खाने को कहा, लेकिन वो कहने लगी कि मुझे भूख नहीं है। वहां से सीधा कमरे में जा चुकी थी। बाकी सब खाना खाने में मसरूफ हो चुके थे। शहीर ने जब से उसे इस हालत में देखा था, मजीद उससे काबू करना मुश्किल हो चुका था। बार बार दिल गुनाह के लिए उकसा रहा था। इससे पहले कि उसने कई लड़कियों के साथ दोस्तियां रखी हुई थी। गांव में जब दोस्तों के साथ मिलकर महफिल लगती तो रात गए तक शहीर से हसीनों को बुलाया जाता, जो पूरी रात नाचती रहती और अपनी अदाओं से इस गांव के अमीर कबीर लड़कों के दिल बहलाती रहती। खानदान के बाकी सारे लड़के पढ़े लिखे थे, मगर वाहिद शहीर था जिसने आगे की पढ़ाई नहीं की थी। वह मुश्किल मैट्रिक करके पढ़ाई छोड़ दी थी।
शक्ल, सूरत और रोब और दबदबे में बिल्कुल जागीरदार के तख्त पर फिट आता था, मगर पढ़ाई के मामले में बिल्कुल ही जीरो था। रात के तकरीबन 11:15 का वक्त था जब शहीद ने एक बार फिर उस कमरे में जाने का सोचा। कमरा अंदर से लॉक था, लेकिन इसके पास हुरिया के कमरे की एक और चाबी थी। दरवाजा खोलकर अंदर आया तो कमरा अंधेरे में डूबा हुआ था। सामने बिस्तर पर वो कंफर्टर ओढ़कर लेटी हुई थी, मगर जैसे ही उसने आगे बढ़कर कंफर्टर हटाया तो उसे धचका सा लगा था, क्योंकि वहां पर तकिए रखे हुए थे। पूरे घर में फौरन उसे ढूंढने लगा। वॉशरूम में देखा, वो कहीं नहीं थी, मगर असल होश तो उसके तब बुढ़े जब उसने देखा कि अलमारी में उसके कपड़े मौजूद नहीं थे। पहले तो वो परेशान हुआ, लेकिन अगले ही पल सोचने लगा कि अच्छा ही हुआ ये खुद ही चली गई, हमेशा हमेशा के लिए। शायद शहीर खानजादा की प्लानिंग काम कर गई थी। वो हंसता हुआ उसी बेड पर गिरा था और खुशी से फूले नहीं समा रहा था। चुपचाप कमरे की सेटिंग दोबारा वैसी ही कर दी जैसे हुरिया करके गई थी, और अपने कमरे में आकर सो गया। अगली सुबह हवेली में कोहराम सा मचा हुआ था। सुल्ताना बेगम घबराई हुई थी और इफ्तिखार साहब हुरिया को ढूंढ रहे थे, और वो मासूम बना इधर उधर देख रहा था कि आखिर कहाँ जा सकती है। मुझे तो लगता है उसका कोई आशिक था। मैं अक्सर उसको फोन पर बात करते हुए भी देखता रहा, मगर सिर्फ और सिर्फ आप दोनों की इज्जत की वजह से चुप रहा कि चलो मुझसे शादी कर लेगी तो सारी आदतें छोड़ देगी। मगर देख लिया कि शहरी लड़की थी, मुंह मोमना था मगर करतूत काफनों वाले थे। तभी तो देखे कैसे सबका मुंह काला करके जा चुकी है। इफ्तिखार साहब अपनी भतीजी को कुछ खास जानते नहीं थे, बस बचपन ही से वो उससे अलग रहे थे, इसीलिए उसका किरदार कैसा था उन्हें कुछ खबर नहीं थी। वो खुद भी काफी परेशान हो चुके थे, मगर गैरत ऐसी आड़े आई कि कहने लगे उसके लिए अब इस घर के दरवाजे बंद हैं। जिस आशिक के साथ गई है उसी के साथ रहे। अगर मुझे पहले पता होता कि इसका कोई आशिक भी है तो मैं इसे यहाँ लाता ही नहीं, बल्कि वहीं पर उसे रुखसत कर देता। बिला वजह अपने बेटे पर उससे शादी करने के लिए सख्ती करता रहा। ये सब कुछ सुनकर शहीद के तो दिल तक ठंडक पड़ गई थी। यही तो वो चाहता था, मगर एक बार भी उसने नहीं सोचा था कि रात के इस पहर हुरिया कहाँ गई होगी। वो लड़की जो कमरे में अंधेरा करने से भी डर जाया करती थी, जिसने आज तक बाहर की दुनिया और लोगों के रंग ढंग नहीं देखे, बाप जिसका साया बनकर हमेशा उसके साथ रहता था, वो कैसे और कहाँ गई होगी। पहले 2 रोज गुजरे, फिर 2 हफ्ते, यहाँ तक 1 महीना गुजर चुका। सबकी जिंदगी तो जैसे हुरिया खत्म ही कर चुकी थी, मगर शहीद चाहकर भी उसे भुला नहीं पा रहा था। बार बार उसके जहन में हुरिया का वो मासूम चेहरा आता, वो आंखें आती जब उसके करीब जाता और वो कांपती थी, बिल्कुल मासूम बच्ची की तरह। वो तो उसे तंग करना चाहता था, मगर अब उसका जमीर धीरे धीरे उसे मलामत करने लगा था। आज उसके दोस्तों के साथ बैठक थी। गांव में उनकी एक बड़ी दावत होने वाली थी। अपने दोस्तों और बाकी गांव के जागीरदारों के साथ बैठा। वो इस वक्त स्टीम रोस्ट खा रहा था जब उसका दोस्त उसके कंधे पर हाथ रखकर कहने लगा कि यार, इतनी बड़ी महफिल अगर अरसलान ने लगवा ही ली है तो अगर 3-4 बच्चियां भी मंगवा लेता तो बात बन जाती। वो हंसकर बोला था। शहीद ये सुनकर टिश्यू से अपने लब साफ करते हुए कहने लगा, हाँ मंगवा ही लेता। उसे यूं ठंडा पड़ा देखकर वो कहने लगा, क्या हुआ? काफी दिन से तुझे देख रहा हूं, तेरे तो मिजाज ही नहीं मिल रहे, हर वक्त खोया खोया सा रहता है। तभी दूसरा दोस्त भी साथ लुकमा देते हुए कहने लगा, हाँ मुझे तो लगता है शायद भाई हाजी को प्यार हो गया है। शहीर साहब, जैसी तुम्हारी हालत लग रही है ना, जब तक प्यार व्यार का चक्कर ना हो ना, तब तक ऐसे कोई भी खोया खोया नहीं रहता। उनकी बात पर उसके जहन में हुरिया का ही चेहरा बना था, लेकिन सर झटक कर वो कहने लगा, नहीं ऐसा कोई नहीं है। अभी किसी बाप ने ऐसी बेटी पैदा ही नहीं की जो शहीद के होश उड़ा सके। मैं सिर्फ अपनी आंखें ठंडी करता हूँ, इससे ज्यादा और कुछ नहीं। ये कहकर वो गहरी सांस खारिज कर चुका था। सामने 3 रक्कासाएं नाच रही थी। अपनी जौहर दिखाकर वो यहाँ पर बैठे मर्दों के दिल उभारने की कोशिश कर रही थी। यहाँ तक कि उसके साथ बैठे उसके दोस्त भी जाकर इन डांसर्स के साथ डांस करने लगे थे, मगर वो चुपचाप एक तरफ बैठा था। वरना इससे पहले तो लड़कियों के साथ नाचना, उन पर पैसे वार कर फेंकना तो उसका पसंदीदा मशगला हुआ करता था। दिल में बेचैनी बढ़ने लगी थी। न जाने उसे क्या ख्याल आया कि फौरन इस महफिल को छोड़कर उठ आया था, मगर दोस्तों के सामने भरम भी तो रखना था। वो तो महफिल की जान था। जब उसके दोस्त ने उससे पूछा कि अचानक उठकर कहाँ जा रहे हो, तो कहने लगा, नहीं यार मजा नहीं आ रहा मुझे, शायद मुझे नींद आ रही है, फिर कभी मिल बैठेंगे। महफिल छोड़कर वो घर आ चुका था और आकर बिस्तर पर गिरा था। सोने की कोशिश की तो कानों में सिसकियों की आवाजें गूंजने लगी। बार बार हुरिया का चेहरा उसके सामने आ रहा था। जमीर बार बार मलामत कर रहा था कि वो इज्जत थी तुम्हारी, क्यों किया तुमने ऐसा? क्या जानते भी हो वो आज कहाँ होगी?
किस नौबत पर होगी। जाओ उसे वापस लेकर आओ। अंदर से आने वाली आवाज पर वो गहरी सांस खारिज करके उठ बैठा था। अभी फजर की आजानी गूंज रही थी जब उसने अपनी गाड़ी की चाबी ली और सुर्ख होती आंखों के साथ शहर की तरफ निकल गया। सड़कें सब कुछ सुनसान थी, इसीलिए वो पूरी स्पीड के साथ शहर की तरफ जा रहा था। 2 घंटों में वो उस इलाके में पहुंच गया जहां पर हूरिया के माँ बाप का घर था। एक गहरी सांस खारिज करके उसने पहले सोचा कि दरवाजे पर दस्तक दूं, फिर ये सोचकर रुक गया कि कहीं वो सो ना रही हो। मगर जैसे ही उसकी नजर घर पर पड़ी तो घर को ताला लगा हुआ था, वही ताला जो उन्होंने इस घर से निकलते हुए लगाया था। वो आसपास देखने लगा, दरवाजे पर दस्तक दी, मगर घर बिल्कुल यूं था जैसे कई माह से खोला ही न गया हो। सुबह हुई तो कुछ लोग उसे आसपास से गुजरने लगे। वो हूरिया के बारे में पूछने लगा, मगर उन लोगों का कहना था कि हमने तो उसे काफी महीनों से नहीं देखा, यहाँ पर तो वो वापस दोबारा आई ही नहीं। यही वो वक्त था जब उसे अपने दिमाग में झटके लगते महसूस हुए थे। अगर वो यहाँ नहीं थी तो फिर वो कहाँ थी? कहाँ ढूंढता वो उसे? कहाँ चली गई थी वो? उसने अपने कुछ और रिश्तेदारों से भी फोन पर बात की और बहाने से पूछा, मगर किसी ने भी उसे हूरिया के बारे में कुछ नहीं बताया था। फिर खुद ही खुद से कहने लगा, अरे मैं क्यों उसके लिए इतना परेशान हो रहा हूं? मुझे क्या, मैं तो खुद चाहता था कि वो मेरी जिंदगी से चली जाए। अभी वो गाड़ी एक तरफ खड़ी करके गाड़ी से बाहर खड़ा कुछ सोच रहा था जब उसके 3 दोस्त गाड़ी में उसे दिखाई दिए। शहर में एक नया क्लब खुला था और इसको देखने आए थे कि अगली बार गांव में महफिल नहीं लगाएंगे, बल्कि असल मजा और सुकून तो यही क्लब्स में है। जब उन्होंने शहीर की गाड़ी को खड़ा देखा तो फौरन गाड़ी रोक दी। उसका दोस्त सरसलान कार से उतरकर नीचे आया और कहने लगा, यहाँ क्या कर रहे हो यार? अगर तुझे शहर आना था तो हमें बताता। मगर वो किसी तरह बात को टाल गया। वो तो हूरिया को बस किसी भी कीमत पर ढूंढना चाहता था और ये भी सोच चुका था कि अपने माँ बाप को हकीकत बता देगा। मगर उसके दोस्त उसे जबरदस्ती गाड़ी में बिठाकर अपने साथ क्लब की तरफ ले जाना शुरू हो चुके थे। मरता क्या ना करता, जैसे जैसे अंधेरा हो रहा था क्लब की रंग बरंगी रोशनियां भी मजीद भड़कती चली जा रही थी। इस क्लब में दाखिल होते तो वहां पर लड़के लड़कियां बिल्कुल ही पागल से हो चुके थे। शहीद ने पहली बार ये सब कुछ देखा था। गांव में भी वो रक्कासां बुलाते थे, मगर वो इस कदर बेबाक नहीं होती थी। फिल्में देख देख कर उसने अपने जहन में अपनी बीवी को लेकर जो नक्श बना रखा था, ठीक वैसी ही लड़कियां उससे इस जगह पर नाचती हुई दिखाई दे रही थी। छोटे छोटे कपड़े, जीन्स, शर्ट्स, बरहना कमर पर खुले बाल। एक लड़की 2-3 लड़कों के साथ मिलकर नाच रही थी। वो लड़के उसके वजूद के मुख्तलिफ हिस्सों पर अपने हाथ रखकर नाच रहे थे, मगर इस लड़की को कोई मसला ही नहीं था। अपनी आंखों से पहली बार जब शहीद ने यह मंजर देखा तो वो झुरझुरी सी लेकर रह गया था। अपनी सोच पर खुद ही लानत भेजकर कहने लगा, लानत है तुझ पर शहीद खानजादा, तुझे तो शर्म आनी चाहिए। तूने कैसे अपने लिए ये सोच लिया कि तू ऐसी बीवी से शादी करेगा? ये भी तो किसी की बहन बेटियां थी, कल को ये भी शादियां करेंगी। इन्हें तो अपने बाप भाई की इज्जत और गैरत का पास ही नहीं है। भला मैं ऐसी लड़की को कैसे अपना आइडियल मान सकता था? ये सब कुछ तो सिर्फ टीवी की हद तक ही अच्छा लगता है। शहीद अभी इन्हीं सोचों में गुम था कि हूरिया एक बार फिर उसके जहन में आई और दिल तक ठंडक उतर चुकी थी। कितनी मासूम और अच्छी लड़की थी वो, नेक। उसने तो कभी अपने बाल भी किसी गैर के सामने नहीं किए थे, मगर मैंने उसके साथ क्या किया? ये सोचकर वो दिल बर्दाश्ता सा हुआ था जब माइक पर एक शख्स कहने लगा, अभी एक आइटम आपके सामने पेश किया जाने वाला है। जो भी उसकी सही बोली लगाएगा वो आज रात के लिए उसकी। ये सुनकर तो सबकी आंखें उस तरफ मरकूज हो चुकी थी। 40 से 45 साल का वो शख्स था जो बात कह रहा था। तभी उसका दोस्त सरसलान कहने लगा, यार इस क्लब में हर हफ्ते एक नई लड़की लाई जाती है और आज मैं तुम लोगों को यहाँ पर लाया इसलिए कि हम आज की रात यहाँ पर रंगीन बना सकें। तभी वहां पर मौजूद गैलरी से 3 लड़कियां निकल कर आई थी, गिरती पड़ती झूलती हुई, जिनके चेहरों पर मास्क थे। उन्हें बेहद बेबाक मगरबी लिबास पहनाया गया था।
سب کی نظریں ان کے وجود پر مرکوز تھیں۔ ان میں سے ایک لڑکی جھولتی ہوئی لڑکھڑا کر سیدھا شہید پر آ گئی۔ شہید کے سینے سے جیسے ہی وہ ٹکرائی، وہ شہید غصے میں آ چکا تھا، مگر جیسے ہی اس نے اپنا سر شہید کے سینے سے ہٹایا تو شہید کا سانس سینے میں ہی اٹک چکا تھا، کیونکہ یہ تو حوریہ تھی۔ وہ اسے باہوں میں پکڑ چکا تھا۔ کیا یہ تم ہو خدایا؟ میں یہ کوئی خواب تو نہیں دیکھ رہا۔ اس کے گال تھپ تھپا رہا تھا، مگر وہ نشے میں ایک ہی بات کیے جا رہی تھی، مجھے ہاتھ مت لگانا، مجھے چھوڑ دو، بدلے میں میرے حصے کی جائیداد لے لو، مگر میری عزت مت خراب کرو۔ وہ مسلسل ایسے الفاظ بول رہی تھی جسے سن کر شہید کو اپنا کلیجہ کٹتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ فوراً اسے باہوں میں بھر چکا تھا۔ ارسلان کہنے لگا، ابے یہ کیا کر رہا ہے؟ اس کی قیمت تو ادا کر۔ تبھی ایک شخص آگے بڑھا تھا، کہنے لگا، کہاں لے کر جا رہے ہو اس لڑکی کو؟ جب تک اس کی قیمت ادا نہیں کرو گے تب تک تمہیں کہیں جانے نہیں دی جائے گی۔ مگر اگلے ہی پل اس نے یکے بعد دیگرے تھپڑ اس کے منہ پر دے مارے تھے۔ فوراً کال کر کے وہاں پر پولیس کو بلوا لیا تھا اور اس شخص کو پکڑوایا تھا۔ جتنی بھی لڑکیوں کو یہاں پر زبردستی نشہ اور اغوا کر کے لایا گیا تھا، ان سب کو بازیاب کروا لیا گیا تھا، مگر حوریہ کو وہ ان سب سے الگ اپنی گاڑی میں لٹا چکا تھا۔ گاڑی اس نے بڑی تیزی سے اپنے ڈیرے کی طرف بڑھائی تھی۔ آنکھوں سے مسلسل آنسو نکل رہے تھے۔ بار بار حوریہ کو دیکھ رہا تھا، جبکہ چہرے پر نیل کے نشان واضح ہو رہے تھے۔ میک اپ کی پرتوں میں وہ نیل چھپ تو چکے تھے، مگر اب واضح تھے۔ نہ جانے اس نے کیا کچھ کہا تھا، مگر یہ لڑکی کلب تک کیسے پہنچی تھی؟ ڈیرے پر پہنچتے اس نے حوریہ کو اٹھایا اور بستر پر ایک کمرے میں لے جا کر لٹا دیا۔ فوراً یخنی بنوا کر اس کے منہ میں ڈالی۔ گزشتہ 1 ماہ سے نشے کی حالت میں رہنے والی حوریہ کو پھر بھی ہوش نہیں آیا تھا۔ اسے اٹھا کر ہسپتال لے جا چکا تھا، جہاں پر 2 روز تک اس کا علاج چلتا رہا، اور تب جا کر وہ مکمل طور پر ہوش میں آئی تھی۔ جب اس نے آنکھیں کھولی تو ایک پرانے سے کمرے میں موجود تھی۔ چارپائی پر لیٹی تھی، دل بڑی زور سے دھڑکا تھا۔ 18 سال کی عمر میں بھی اس نے جو کچھ دیکھ لیا تھا، اگر اس کی جگہ کوئی اور ہوتا تو شاید مر ہی چکا ہوتا، یا پھر ہار تسلیم کر کے اپنا سب کچھ لٹا چکا ہوتا۔ آس پاس اس نے دیکھا، اپنے وجود پر ایک نظر ڈالی۔ اس کی چادر اس کے سر پر موجود تھی۔ کہاں تھی وہ؟ اسے کچھ اندازہ نہیں تھا۔ کہیں اس کی عزت خراب تو نہیں ہو چکی تھی؟ وہ خود سے ہی سوال کرنے لگی اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ اس رات اس نے اس گھر سے قدم تو باہر نکال لیے تھے، جس پر ابھی تک وہ پچھتا رہی تھی کہ ایک بار اپنے تایا کو تو حقیقت سے آگاہ کرتی۔ معصومیت میں اس کا قدم باہر نکالنا ہی سب سے بڑی غلطی تھی۔ جس بس میں وہ سوار ہوئی تھی وہ بس دھیرے دھیرے خالی ہوتی جا رہی تھی۔ جان بوجھ کر ڈرائیور بس اس راستے سے لے گیا تھا جہاں پر آہستہ آہستہ سارے علاقے کے لوگ اترتے جائیں اور آخر میں وہ لڑکی اکیلی رہ جائے۔ جب بس خالی ہو گئی تو حوریہ کافی گھبرا چکی تھی۔ فوراً ایک سنسان سڑک پر گاڑی روک کر وہ حوریہ کی طرف آیا اور کہنے لگا، لڑکی گھر سے بھاگ کر آئی ہے نا؟ چل ایک کام کرتے ہیں، 500 روپیہ دیتا ہوں، میرے ساتھ کچھ دیر گزار لے، پھر تجھے جہاں کہے گی وہاں چھوڑ دوں گا۔ حوریہ کو لگا جیسے پہاڑ اس کے سر پر ٹوٹ پڑا ہو۔ اس شخص سے خود کو چھڑوا کر بھاگنے لگی، مگر اس نے حوریہ کو گردن سے پکڑ کر اپنے قریب کرنا چاہا۔ حوریہ نے اپنا بیگ اس کے سر پر دے مارا اور نہ جانے کیسے وہاں سے بھاگ آئی۔ پاؤں میں جوتے موجود نہیں تھے۔ سڑک پر مسلسل بھاگتے ہوئے وہ ہیلپ ہیلپ چلا رہی تھی جب ایک گاڑی اس کے پاس آ کر رکی۔ 40 سے 45 سال کا شخص اور ایک عورت اس میں بیٹھے تھے۔ وہ ان کے پاس جا کر مدد مانگنے لگی۔ سمجھ رہی تھی کہ شاید یہ لوگ اسے بحفاظت اس کے گھر پہنچا دیں گے، مگر نہیں، وہ ایک کلب کے آنر تھے اور انہیں ایسی خوبصورت کم عمر لڑکیاں ہی تو چاہیے ہوتی تھی۔ حوریہ ان کے ہاتھ لگ چکی تھی۔ گزشتہ 1 ماہ سے وہ کئی لڑکیوں کے ساتھ اسے رکھ کر مسلسل منانے کی کوشش میں لگے رہتے کہ ہمارے لیے ناچو، مردوں کے ساتھ رات بتاؤ، بدلے میں پیسے دیں گے، شہرت دیں گے، مگر حوریہ نے اپنی عزت کا سودا نہیں کیا تھا۔ زبردستی اسے نشے پر لگا کر وہ آج اسے یہاں پر لائے تھے۔
مگر عین وقت پر وہاں پر شہیر خانزادہ پہنچ چکا تھا۔ ابھی وہ روتے ہوئے دیکھ ہی رہی تھی جب شہیر کمرے میں داخل ہوا۔ اپنے سامنے شہیر کو دیکھ کر اس کا سانس سینے میں ہی تھم چکا تھا۔ آگے بڑھ کر وہ فوراً کہنے لگا کہ حوریہ تم ٹھیک تو ہو نا؟ تمہیں کچھ ہوا تو نہیں؟ فکر مت کرو، ڈرنا مت، تم میرے پاس ہو، کوئی تمہیں بری نظروں سے نہیں دیکھے گا، میرے ہوتے ہوئے کوئی تمہیں تکلیف نہیں پہنچا سکتا۔ شہیر کو اپنے سامنے دیکھ کر وہ اس قدر نفرت اور غصے میں پاگل ہو چکی تھی کہ اگلے ہی پل اس نے آگے بڑھ کر شہیر کو تھپڑ مارنے شروع کر دیے تھے۔ وہ اس کا منہ نوچ رہی تھی، اسے تھپڑ مار رہی تھی، کمرے میں موجود ہر ایک چیز شہیر پر پھینک رہی تھی۔ شہیر کے ماتھے سے خون کی لکیر نکلی تھی، ناک پر چھڑی لگنے کی وجہ سے ناک سے بھی خون نکل آیا تھا، مگر وہ چپ چاپ مجرموں کی طرح کھڑا تھا، آنکھوں میں آنسو تھے۔ کہنے لگا، مجھے معاف کر دو حوریہ، خدا کی قسم مجھے بالکل بھی اندازہ نہیں تھا کہ تمہارے ساتھ ایسا ہوگا۔ وہ روتا ہوا اس کے قدموں میں گر چکا تھا، جبکہ حوریہ بھی ایک طرف ہٹ کر زمین پر بیٹھ چکی تھی۔ روتے ہوئے کہنے لگی، تمہیں پتا ہے تمہاری وجہ سے مجھے کیا کچھ سہنا پڑا، مجھ جیسی شریف لڑکی کو کیا کچھ کرنا پڑا، صرف اور صرف تمہاری وجہ سے۔ کیا چاہتے تھے تم میرے وجود کو؟ نوچنا چاہتے تھے نا؟ چلو ہوں میں تمہارے سامنے، جہاں سب کی میلی نظریں برداشت کر لی، آج تم بھی مجھے نوچ لو۔ یہ کہتے ہوئے اس نے اپنی چادر ایک طرف اتار کر پھینکی تھی۔ شہیر کے سامنے جیسے آئی تو وہ آنکھیں بند کر کے فوراً چادر اٹھا کر اسے اس میں لپیٹ کر روتے ہوئے کہنے لگا، مت بولو ایسا، پلیز مت بولو، کچھ نہیں ہوا تمہاری عزت کو، جب تک شہیر خانزادہ ہے کچھ نہیں ہوگا تمہاری عزت کو۔ جن لوگوں نے تمہیں اس حال تک پہنچایا ہے میں انہیں سزا دے چکا ہوں۔ ان سالوں کو نامرد کہتے ہیں، میں ایسی ایسی جگہ گولیاں ماری ہیں کہ اٹھنے کے قابل نہیں رہیں گے، پل پل موت مانگ رہے ہیں۔ حوریہ روتے ہوئے انتہائی نفرت سے بولی کہ ان کو تو سزا دے دی، مگر خود کا کیا؟ خود کو کیا سزا دو گے؟ اور کیوں بچا کر لائے ہو مجھے؟ کس لیے لائے ہو؟ وہ کہنے لگا، تمہارے ہوتے ہوئے تو مجھے احساس نہیں تھا حوریہ، مگر تمہارے جانے کے بعد مجھے احساس ہوا کہ میں تم سے محبت کر چکا، اور مجھے اب بھی تم سے محبت ہے۔ سب کچھ بھول جاؤ، دیکھو میں تم سے شادی کروں گا، ہم اپنی نئی زندگی شروع کریں گے، سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہو جائے گا۔ مگر حوریہ اپنا ہاتھ جھٹک چکی تھی، کہنے لگی، میں کبھی بھی تم سے شادی نہیں کروں گی اور نہ ہی اس گھر میں واپس جاؤں گی، میرا ٹھکانہ وہی بدنام سمانہ گلیاں۔ مگر وہ اس کے لبوں پر ہاتھ رکھے زبردستی واپس گھر لایا تھا۔ سلطانہ بیگم اور افتخار صاحب نے اسے دیکھا تو غصے میں آگ بگولا ہو گئے، مگر شہیر انہیں ساری سچائی بتا چکا تھا۔ شہیر کے منہ سے یہ سن کر کے اس کی وجہ سے حوریہ کو وہاں سے جانا پڑا تو افتخار صاحب نے تو اسے پیٹ ہی ڈالا تھا۔ شاید زندگی میں آج تک کسی نے اتنی مار نہ کھائی ہو جتنی شہیر نے اپنے باپ سے کھائی تھی۔ روتے ہوئے وہ یہی کہہ رہا تھا کہ پلیز مجھے معاف نہیں کرنا تو نہ کریں، مگر حوریہ کی شادی مجھ سے کروا دیں۔ مگر حوریہ انکار کر چکی تھی۔ اس نے اس گھر میں رہنے کی یہی شرط رکھی تھی کہ ایک ہی شرط پر رہوں گی، دوبارہ مجھے یہ شخص اپنی آنکھوں کے سامنے نظر نہیں آئے گا۔ شہیر اس کی شرط پر پورا اترا تھا۔ وہ تبھی گھر آتا جب حوریہ سو چکی ہوتی یا جب اپنے کمرے میں ہوتی۔ محبت اس کے روم روم میں گردش کر رہی تھی۔ حوریہ کو حالات نے اس قدر بدل دیا تھا کہ اس کی آنکھیں پتھرا چکی تھیں۔ ایک شام جب وہ اپنے کمرے سے باہر آئی تو اسے قرآن پاک کی تلاوت کی آواز آ رہی تھی۔ دھیرے دھیرے چلتی ہوئی وہ شہیر کے کمرے کے پاس آئی تو اس کے پورے وجود میں سنسنی کی لہر دوڑ گئی، کیونکہ شہیر قرآن پاک کی تلاوت کر رہا تھا۔ اسے اس گھر میں واپس آئے ہوئے 3 مہینے گزر چکے تھے، اور ان 3 مہینوں میں شہیر کا بدلتا رویہ وہ دیکھ چکی تھی۔ صبح فجر کے وقت نماز کے لیے جانا، پھر قرآن کی تلاوت کرنا، وہ بالکل ویسا ہو چکا تھا جیسا حوریہ نے کبھی اپنا لائف پارٹنر سوچا تھا، مگر دل میں نفرت تھی کہ کم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ مگر جب تایا جان نے ہاتھ جوڑ کر اسے کہا کہ میں تمہیں اپنی بہو کے روپ میں دیکھنا چاہتا ہوں، سب کچھ بھول جاؤ اور میرے بیٹے کو تسلیم کر لو، تو اپنے بڑوں کی بات مانتے ہوئے اس نے شادی کے لیے ہاں کر دی تھی۔ مگر سہاگ رات پر وہ پہلے ہی شہیر کو بتا چکی تھی
کہ میرے قریب آنے کی کوشش بھی مت کرنا۔ یہ شادی صرف تم سے میں نے اپنے تایا اور تائی کی خوشی کی خاطر کی ہے۔ شہیر چپ چاپ اس کی ہر بات مانتا، وہ جیسا کہتی وہ ویسا ہی کرتا گیا۔ ذی الحج کا چاند نظر آنے میں بھی کافی دن تھے جب ایک روز وہ آیا۔ اس نے اپنے والدین کو بتایا کہ وہ چاہتا ہے کہ اس بار وہ دونوں حج پر جائیں۔ سلطانہ بیگم اور افتخار صاحب کی تو آنکھوں میں آنسو آ چکے تھے، دونوں ہی اپنے بیٹے کے بغل گیر ہوئے تھے۔ ایک طرف کھڑی حوریہ یہ سن کر مسکرا رہی تھی۔ جب وہ چلتا وہ اس کے قریب آیا اور کچھ پیپر اسے پکڑا دیے۔ حوریہ تو سمجھ نہ سکی، مگر جب دیکھا تو وہ اس کا اور شہیر کا ٹکٹ تھا۔ کہنے لگا، کیا میرے ساتھ تم حج پر چلو گی؟ نہ جانے اس کے لہجے میں کیسا اثر تھا کہ حوریہ کی آنکھوں سے آنسو نکلا۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ دھیرے دھیرے اس کے دل سے میل ختم ہونے لگی۔ حرم شریف میں کھڑے ہو کر شہیر نے اس سے معافی مانگی تھی، اور اس بار حوریہ نے نم آنکھوں کے ساتھ شہیر کو معاف کر دیا، کیونکہ وہ آگے ہی اس کی محبت میں بدل چکا تھا۔ دونوں جب واپس آئے تو ان کی زندگی بالکل ہی بدل چکی تھی۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے دونوں کا دوسرا جنم ہوا ہے۔ دونوں اپنی نئی زندگی کا خوبصورتی کے ساتھ آغاز کر چکے تھے۔